अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, मैं हूं अमरीन और वेलकम करती हूं आपको अपने चैनल एबीएन किचन में। तो जनाब आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार सा अचारी काबुली पुलाव कह लें या राइस कह लें, इसकी रेसिपी। तो जी बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, क्योंकि इसी से आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो हमने जी ये 1 किलो हमने सफ़ेद चने लिए थे, जिसको मैंने रात भर भिगो के रखा है और सुबह अच्छे से मैंने इसको 2-3 पानी से वॉश कर लिया और तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको मैं प्रेशर कुकर में अच्छे से पका लूँगी। बहुत ज़्यादा हमने चनों को नहीं गलाना। और ये मैंने एक बड़ा देगचा लिया है, क्योंकि आज हम जो राइस हैं वो ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं। तो ये भी मैं आपसे शेयर करना चाहती थी कि अगर हम ज़्यादा राइस बनाएं तो उसको किस तरीके से बनाएं। तो ये जी मैंने तकरीबन 400 ग्राम इसके अंदर ऑयल लिया और इसके अंदर मैं डालूँगी 2 बड़े प्याज, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया था, और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसका कलर हमने नहीं चेंज करना, इसको हमने लाइट कलर ही इसका रखना है, क्योंकि अगर हम कलर चेंज करेंगे ना तो राइस भी हमारे डार्क कलर के बनेंगे। और इसके साथ ही मैं इसके अंदर शामिल करूँगी कुछ साबुत मसाले। ये मैंने तकरीबन 2 से 3 बादियान के फूल हैं, ये मैंने लिए हैं, और 2 से 3 इसके अंदर दालचीनी के स्टिक्स हैं, 8 से 10 इसके अंदर गोल मिर्च हैं साबुत, और इसके अंदर 1 चम्मच भर के ज़ीरा है सफ़ेद, और इसके अंदर 8 से 10 लौंग हैं, जो इसके अंदर मैं डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। इसको मैंने इतना फ्राई करना है कि इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो इसके साथ ही इसके अंदर मैं शामिल कर दूँगी 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। ये 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने डाल के अच्छे से इसको मिक्स करना है। इसको मैंने इतना फ्राई करना है कि इसका जो कच्चा पना ना वो ख़त्म हो जाए अदरक लहसुन का। और क्योंकि हमारा मसाला जो है वो जले ना, तो इसके लिए इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी शामिल करूँगी और इसको अच्छे से भून लूँगी। और इसके साथ ही मैंने तकरीबन 10 से 12 मैंने छोटी सब्ज़ मिर्चें जो मैंने ली हैं, इनको मैंने कट नहीं किया क्योंकि ये साइज़ में छोटी थी, तो इनको मैंने इसी तरीके से इसके अंदर डाल दिया। और ये मैंने तकरीबन 3 से 4 बड़े टमाटर लिए थे, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया था, वो इसके अंदर शामिल करूँगी और उसको अच्छे से भून लूँगी। ये हमारी बहुत ही मज़ेदार से जो राइस है वो हमारे तैयार होंगे इंशाल्लाह। तो इसके अंदर 2 चम्मच मैंने डाला सूखा धनिया पिसा हुआ, और इसके अंदर 2 चम्मच ही मैं डालूँगी दादर मिर्ची यानी कि चिली फ्लेक्स, और हल्दी जो है इसके अंदर मैंने बिल्कुल छोटा थोड़ी सी डाली, आधा चम्मच इसके अंदर मैंने हल्दी डाली, और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से भून लूँगी। मसाला जो है ना वो हमारा बहुत अच्छे तरीके से भुना हुआ होना चाहिए। और जी जो इसको हमारा अचारी जो टेस्ट देगा ना वो कोई मसाला नहीं है, बल्कि वो अचार है जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं ना आम तौर पे, ये वही अचार है। तो जो इसके अंदर मैं 3 बड़े चम्मच इसके अंदर अचार के डाल दूँगी इस तरीके से। अचार का मसाला जो है ना वो उसमें ज़्यादा होना चाहिए, और जो इसके अंदर सब्ज़ियाँ होती हैं ना वो सब्ज़ियाँ हम डाल भी सकते हैं इसके अंदर, नहीं भी डाल सकते सब्ज़ियाँ, सिर्फ मसाला भी डाल के हमारा काम जो है चल जाएगा। तो ये जो मैंने धनिया और पुदीना है, इसको मैंने दोनों को इकट्ठा कट कर लिया था और वो इसके अंदर शामिल कर दूँगी। तकरीबन मुट्ठी भर हमने इस्तेमाल करना है। और ये जी मेरे जो चने थे ये बॉईल हो गए अच्छे से, तो अब ये इसके अंदर मैं शामिल कर दूँगी। चनों को ना हमें बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, सिर्फ 5 से 8 मिनट जो है वो हमने इसको पकाना है, ताकि ये जो हमारे सिर्फ गलने वाली पोजीशन में आ जाए, बिल्कुल मैश होने वाले ना हो, क्योंकि ये जब हम चावलों को दम पे रखेंगे और इस टाइम पे भी ये पकेंगे। ज़्यादा पके हुए होंगे ना तो फिर बिल्कुल चावलों में डालते ही वो ना मिक्स हो जाएंगे। तो इस स्टेज पे मैं इसके अंदर नमक डालूँगी, 2 चम्मच इसके अंदर मैंने नमक डाला है। अगर हमें और नमक की ज़रूरत महसूस होगी तो ये जब हम इसके अंदर चावल डालेंगे ना उस स्टेज पे फिर हम इसके अंदर नमक और शामिल कर देंगे चेक करके। अभी ये जो ग्लास मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये ग्लास मैंने तकरीबन 8 ही ग्लास लिए थे चावलों के, जिसको पहले मैंने अच्छे से वॉश किया और भिगो दिया तकरीबन आधे घंटे के लिए। तो इसके अंदर मैंने 8 गिलास पानी के डालने हैं, ज़्यादा पानी मैंने इसके अंदर नहीं डालना। 8 गिलास चावलों के हैं तो 8 गिलास ही पानी के हम डालेंगे इसके अंदर। इस तरीके से ना तो हमारे चावल कच्चे रहेंगे और ना ही ज़्यादा गलेंगे, और फूलेंगे भी हमारे चावल अच्छे से। और ये तकरीबन मैं आपको दिखाने लगी कि ये मैंने जो चावल लिए थे ना इनको मैंने अच्छे से वॉश करके तो इसको मैं भिगो दिया था। अब इसको मैंने इस स्टेज पे इसका पानी निकाल दिया
اور یہ دیکھیں کہ جب اب ہمارا پانی ہے وہ پورے طریقے سے بوائل نہیں ہوا لیکن ہلکے ہلکے سے ببلز بن رہے ہیں سائڈوں پہ، تو اس اسٹیج میں ہم اس کے اندر چاول شامل کر دیں گے۔ بہت ابلتے ہوئے پانی میں ہم نے چاول کبھی بھی نہیں پکانے، کیونکہ چاول اس کے اندر ڈالتے جو چاول کے اوپر والی لیئر ہوتی ہے نا، سب سے پہلے وہ فوراً گل جاتی ہے اور جو چاول ہیں ہمارے وہ اچھے نہیں بنتے۔ اب جو ہے میں اچھے سے اس کے اندر چاول مکس کر لوں گی۔ بہت زیادہ گھما کے ہم نے اس کے اندر چمچ نہیں چلانا، ہلکا سا بس اس کے اندر ہم نے چمچ چلانا ہے اور اس کو ڈھک دیں گے تب تک جب تک اس کا پانی تھوڑا خشک نہیں ہو جاتا۔ اور کیونکہ میں نے نمک چیک کیا تو مجھے نمک تھوڑا کم محسوس ہوا ہے، تو میں اس میں نمک شامل کر کے ہلکا سا اس کو مکس کروں گی اور اس کو ڈھک کے رکھ دوں گی جب تک ہمارا پانی تھوڑا خشک نہیں ہوتا۔ یہ بیچ میں آپ کو چیک کرواؤں گی کہ ہمیں کس اسٹیج پہ جو ہے وہ پانی اس میں تھوڑا موجود ہوگا تو ہم اس کو دم پہ لگائیں گے۔ کہ دیکھیں ابھی ہمارا پانی پوری طرح خشک نہیں ہوا، تو کیونکہ پانی ہمارا خشک ہوگا تیز آنچ پہ، لیکن ہم اس میں چمچ نہیں چلائیں گے۔ یہ جی میں آپ کو چیک کرواتی ہوں کہ یہ کیوں ہم نے اس میں ہلدی اس میں کم کیوں ڈالی تھی، کیونکہ ہمیں جو چاولوں کا کلر ہے نا وہ بہت لائٹ چاہیے۔ اس میں ہم کیونکہ زردہ کلر استعمال کریں تو اس کا بہت اچھا سا کلر آئے گا چاولوں کے اندر۔ یہ میں تھوڑا سا زردہ کلر لیا اور اس کو تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی، اور اس کو دم جب ہم چاولوں کو لگائیں گے نا تو تب اس کو استعمال کریں گے۔ یہ دیکھیں آپ چیک کریں کہ یہ سائڈوں پہ ببلز ہلکے ہلکے بن رہے ہیں، یعنی کہ پانی ہمارا تقریباً خشک ہونے والا ہے۔ تو اس اسٹیج پہ جو ہے ہم اس کو چاول کو دیگچی کو سائڈ پہ کریں گے، اور یہ جو تیز آنچ ہے نا اسی پہ ہم توا رکھ دیں گے، اور اس کا تقریباً شروع کے 2-3 منٹ جو ہے نا وہ ہم نے فل آنچ رکھنی ہے تاکہ ہمارا توا جو اچھے سے گرم ہو جائے۔ اور یہ دیکھیں چاولوں کو ہم چیک کر لیتے ہیں، اس کے یہ دیکھیں ہلکے ہلکے سے جو ببلز بن رہے ہیں، تو اس اسٹیج پہ ہم اس کے اندر ڈالیں گے دھنیا اور پودینہ جو ہم نے کاٹ کے رکھا ہوا تھا، اور تھوڑا سا اس کے اندر میں ڈالوں گی پیاز جو میں نے براؤن کی ہوئی ہے پہلے سے، وہ میں اس کے اندر شامل کر دوں گی، اور ساتھ اس کے اندر میں شامل کروں گی زردہ کلر جو میں نے پانی میں تھوڑا سا مکس کیا، تو وہ اس کے اندر میں ڈال دوں گی، اور بالکل ہلکا سا میں نے اس کے اندر ڈالنا ہے تاکہ جب ہم چاول ہمارے تیار ہونا تو اس میں ہلکا ہلکا سا زردہ کلر کہیں کہیں ہو تو وہ بہت اچھے لگتے ہیں دیکھنے میں بھی اور کھانے میں بھی۔ اور اس کو میں دم پہ رکھ دوں گی تقریباً 20 منٹ کے لیے۔ 20 منٹ کے بعد جو ہے میں آپ کو اس کی دکھاتی ہوں لک۔ یہ جی 20 منٹ ہو چکے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے اچھے سے ہمارے جو رائس ہیں وہ ریڈی ہوئے ہیں۔ یقین مانیں آپ اس طریقے سے رائس بنائیں گے نا تو بہت ہی مزے کے اور اسپائسی ہمارے جو تیار ہوں گے چاول۔ چلیں جی اب ہم ان کو نکال لیتے ہیں ٹرے میں۔ بہت مزے کے ہمارے جو ہیں یہ چاول تیار ہوں گے، اچاری کابلی رائس۔ تو یہ جی ہمارے دیکھیں کتنی اچھی لک آئی ہے، بہت مزے کے رائس بنے گے انشاءاللہ۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اگر آپ کو میرا ویڈیو پسند آئے گا تو پلیز لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔